वेलकम टू ब्रहान्स प्रोप्राइटरी एकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इस्लामिक स्टडीज़ का सेक्शन जारी है और इस्लामिक स्टडीज़ के सेक्शन में आज हम आपको दो टॉपिक्स पढ़ाएंगे। वो दो टॉपिक्स कौन से हैं? इस्लामिक कंट्रीज़ एंड सिटीज़ और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, जिसे OIC कहा जाता है। ठीक है, अब ये टॉपिक जनरल नॉलेज जो सेक्शन हमने कवर किया था उसमें भी जब हमने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र किया तो हम ऑलरेडी OIC से मुताल्लिक़ काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं, लेकिन अगेन क्योंकि ये एक सेपरेट टॉपिक है, ठीक है, तो इसको इंशाल्लाह हम डिटेल से यहाँ पर पढ़ेंगे। इसके साथ साथ आपको बताता चलूँ कि अब तक 76 वीडियो लेक्चर्स आप लोगों तक डिलीवर किए जा चुके हैं और इनकी PDF नोट्स भी आपसे शेयर किए जाते रहे हैं। ठीक है, तो आज हमारा ये जो टॉपिक है इसमें हमने ओवरऑल कितने टॉपिक्स को कवर करना है? 2 टॉपिक्स को कवर करना है और आज ही इंशाल्लाह इसकी PDF फ़ाइल आपसे शेयर कर दी जाएगी। तो बग़ैर देर के हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले आपको बताते चलें कि इस्लामिक स्टडीज़ के इस सेक्शन में टोटल कितने टॉपिक्स थे? टोटल 20 टॉपिक्स थे। ठीक है, इनमें से तकरीबन अब हम कितने कर चुके हैं? तकरीबन 12 टॉपिक्स कर चुके हैं। 12 किस तरह से कर चुके हैं वो मैं आपको तफसील बता देता हूँ। बेसिक इन्फॉर्मेशन अबाउट होली कुरान, टॉपिक नंबर 1। लाइफ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, टॉपिक नंबर 2। इसके बाद हमने क्वेश्चंस अबाउट रोज़ा एंड हज। ठीक है, याद रखिएगा ये 2 अलग अलग टॉपिक्स थे, हमने एक ही टॉपिक इसको बनाया और दोनों टॉपिक्स को एक ही दिन हमने कवर करवाया। उसके अलावा खिलाफत राशिदा, खुलफाए राशिदीन से मुताल्लिक डिटेल में आपको पढ़ाया गया। अर्ली बैटल्स ऑफ इस्लाम इंक्लूडिंग गज़वाज, दैन बेसिक इंफॉर्मेशन अबाउट शरिया एंड लॉ, इनहेरिटेंस, किसास एंड दियत, ताज़ीर, ज़कात सिस्टम, क्वेश्चंस अबाउट एंजल्स एंड रिवील्ड बुक्स और क्वेश्चंस अबाउट सियासता। कल हम ये टॉपिक आपको पढ़ा चुके हैं और आज का टॉपिक है फेमस इस्लामिक कंट्रीज़ एंड सिटीज़ और इसके साथ साथ OIC। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र कर लेते हैं। द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, जिसे OIC कहा जाता है, इज़ द सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन। तो पहले नंबर पर याद रखिएगा यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें कितने ममालिक हैं? जिसमें 193 ममालिक हैं। कितने ममालिक हैं? 193 ममालिक हैं। ठीक है, अब हम जब OIC की बात करते हैं तो यहाँ पर बताया जाता है कि सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशंस के बाद। ठीक है, विद अ मेंबरशिप ऑफ 57 स्टेट्स स्प्रेड ओवर 4 कॉन्टिनेंट्स। ठीक है, याद रखिएगा ये जो 57 ममालिक इसमें शामिल हैं, इन ममालिक का ताल्लुक़ 4 बर्र आज़मों से है। कितने बर्र आज़मों से है? 4 बर्र आज़मों से इनका ताल्लुक़ है। ठीक है, तो ऑर्गेनाइजेशन इज़ द कलेक्टिव वॉइस ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड। तो याद रखिएगा जब भी किसी भी मुल्क में मुसलमानों पर जुल्म सितम किया जाता है, अब आपको रीसेंट एग्जांपल देना चाहूँगा, फ़लस्तीन में जब इसराइल जुल्म सितम करता है तो OIC का इजलास, हंगामी इजलास बुलाया जाता है। जिस तरह से 2020 में आप देखें, 2021 में आप देखें, तो जब भी बहुत ज़्यादा जुल्म किया गया, ठीक है, आया वो फ़लस्तीन हो, आया वो कश्मीर हो, ठीक है, तो एक कलेक्टिव वॉइस है मुस्लिम उम्मा की, जिनमें ये 57 ममालिक शामिल हैं। ठीक है, तो एक हंगामी इजलास बुलाया जाता है। हालांकि टू बी वेरी ऑनेस्ट अब तक OIC ने कोई खातिर ख्वाह हमें रिज़ल्ट्स नहीं दिए। ठीक है, आप अगर देखें आज तक मसला कश्मीर जू का तू है, फ़लस्तीन का इशू जू का तू है और पूरी दुनिया में मुसलमानों के साथ जो ज़्यादतियाँ की जा रही हैं उस हवाले से OIC कोई खातिर ख्वाह चीज़ें हमारे सामने नहीं लाई, जिसकी वजह से कि मुसलमानों को कोई रिलीफ मिल सके। ठीक है, इसके अलावा ठीक है याद रखिएगा, it safeguard and protect the interest of Muslim world in the spirit of promoting international peace and harmony among various people of the world. ठीक है, the organization was established upon a decision of the historical summit which took place in Rabat Kingdom of Morocco के अंदर एक समिट करवाया गया 12 रजब 1300 यानी 1389 हिजरा की बात करें, और अगर हम अंग्रेज़ी तारीख की बात करें तो 25 सितंबर 1969 के अंदर इसका क़याम हुआ। ये क़याम क्यों हुआ? तो याद रखिएगा कि 1969 के अंदर जो मस्जिद अल अक्सा है, ठीक है, मुसलमानों का पहला किबला, उसको आग लगा दी गई। ठीक है, जिसके बाद मुसलमानों के अंदर गम व गुस्सा पाया गया।
ٹھیک ہے، جس کے بعد اس آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن کا قیام عمل میں آیا. ٹھیک ہے، اب اس وقت جو اس کے سیکرٹری جنرل ہیں ان کا نام کیا ہے؟ حسین ابراہیم طہا ان کا نام ہے، اور یہ 12ویں سیکرٹری جنرل ہیں جنہوں نے یہ پورٹ فولیو سنبھالا ہے نومبر 2021 کے اندر. ٹھیک ہے، او آئی سی آفیشیل لینگویجز کی اگر ہم بات کریں تو او آئی سی کے اندر 3 آفیشیل لینگویجز ہیں، جس میں عربک، انگلش اینڈ فرینچ. ٹھیک ہے، کتنی آفیشیل لینگویجز ہیں او آئی سی کے اندر؟ 3 آفیشیل لینگویجز ہیں. ٹھیک ہے، دا کلیکٹیو پاپولیشن آف او آئی سی ممبر اسٹیٹس از اوور 1.9 بلین ایز آف 2018. تو 2018 تک کی رپورٹ کے مطابق یہ جو 57 مسلم ممالک ہیں، ٹھیک ہے، اب یہ 57 مسلم ممالک کا تعلق یاد رکھیے گا کہ 4 بر اعظم یعنی 4 کانٹیننٹ سے ہے. ان کی مجموعی آبادی کا اگر ذکر کریں تو کتنی بنتی ہے؟ 1.9 بلین ان کی آبادی بنتی ہے. ٹھیک ہے، وچ از میسو. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ آبزرور اسٹیٹس اس کے کون سے ہیں. آبزرور اسٹیٹس اس میں بوسنیا ہے. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ رشیا، تھائی لینڈ اینڈ سینٹرل افریقہ ریپبلک اینڈ ٹرکش ریپبلک آف ناردرن سائپرس اس کے کیا ہیں؟ یہ آبزرور اسٹیٹس ہیں. ان ایڈیشن ویریس انٹرنیشنل آرگنائزیشن ایکٹ ایز آبزرورس. جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہیں کچھ وہ بھی ایز اے آبزرور اس کی ممبر ہیں، جس طرح سے یونائٹڈ نیشنز اینڈ عرب لیگ اینڈ افریقن یونین. ٹھیک ہے، وہ اس کی کیا ہیں؟ آبزرور انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ایز آف 2022 ہم اگر 2022 کی تک کی بات کریں تو اوور آل 14 اسلامک سمٹس ہو چکے ہیں اور 7 ایکسٹرا آرڈینری سمٹس ہو چکے ہیں اس وقت تک. ٹھیک ہے، اور ہیو بین ہوسٹڈ ان ویریس کنٹریز اکراس دا 3 کانٹیننٹس. جو 3 کانٹیننٹس ہیں 7 بر اعظموں میں سے 3 بر اعظموں کے اندر اس کے یہ 14 سمٹس اور 7 ایکسٹرا آرڈینری سمٹس اب تک منعقد کروائے جا چکے ہیں. ٹھیک ہے، اب ہم ذکر کریں گے ان 57 ممالک کا جو اس آرگنائزیشن کا پارٹ ہیں. لسٹ آف کنٹریز آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن آرگنائزیشن. اب یہاں پر میں نے آپ کو کمپریہنسو انفارمیشن دینے کی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے افغانستان نے 1969 کے اندر، اب 1969 کے اندر یہ آرگنائزیشن وجود میں آئی اور افغانستان تب سے لے کر اب تک اس کا حصہ ہے. افغانستان کی اگر پاپولیشن کی بات کی جائے وہ یہاں پر بتائی گئی، اور یہاں پر جو پرسنٹیج ہے مسلمس کی وہ 99% ہے. البانیہ، ٹھیک ہے، الجیریا، آذربائیجان، بحرین، بنگلہ دیش، بینن، برونائی، برکینا فاسو، کیمرون، چاڈ، کومورسو، جبوتی. ٹھیک ہے، اب یہ ڈیٹیلز جو ہیں وہ آپ اس کو فردر ڈیٹیل سے پڑھ سکتے ہیں ان چیزوں کو. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہ 57 کے 57 ممالک یہاں پر آپ لوگوں کے سامنے موجود ہیں کہ انہوں نے جوائن کب کیا اور ان کی پاپولیشن کتنی ہے اور یہاں پر آبادی کا، مسلمان آبادی کا تناسب کتنا ہے. تو ایجپٹ، گیبن، گیمبیا، گینا بیساؤ، گوائنا، انڈونیشیا، ایران، عراق، آئیوری کوسٹ، جارڈن، قزاقستان، کویت، کرغزستان، لیبنان. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد لیبیا، ملائیشیا، مالدیوز، مالی، اس کے علاوہ موروکو. ٹھیک ہے، کچھ نام ایسے ہیں جو میں پروناؤنس نہیں کر سکتا، اوبویسلی پروننسیشن ان کی بہت ڈفرینٹ ہے. نائجیریا، عمان، پاکستان، فلسطین، قطر، سعودی عربیہ، سینیگال، سیرا لیون، اور اس کے علاوہ صومالیہ، سوڈان، سورینیم، تاجکستان، ٹوگو، تیونسیا، ترکیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ترکمانستان، یوگینڈا، یو اے ای، ازبکستان، یمن اینڈ سیریا. یہ 57 ممالک اس آرگنائزیشن کا پارٹ ہیں. کس کا؟ او آئی سی کا، آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن جس کو کہا جاتا ہے. اب پہلے او آئی سی کا کیا نام تھا؟ تو یاد رکھیے گا، پہلے او آئی سی کا نام تھا آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس. ٹھیک ہے، کیا نام تھا اس کا؟ آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس اس کا نام تھا. لیکن 2011 کے اندر او آئی سی کا نام چینج کر دیا گیا اور اس کا کیا نام رکھا؟ آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن اس کا نام رکھا گیا.